बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आप माने ना माने, पाकिस्तान की रियासत के अंदर तमाम स्टेक होल्डर्स, चाहे उनका ताल्लुक सियासत से हो या किसी और से हो, सब बंद गली के अंदर हैं और बंद गली से निकलने का कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा। और कोई इस बंद गली से निकलना चाहता है, लेकिन कोई झुकना नहीं चाहता, कोई एक कदम पीछे नहीं हटना चाहता। अब अंदाज़ा कर लीजिए, जितने इवेंट्स हुए हैं कल रात से, जितने भी इवेंट्स हुए, आप उसे अंदाज़ा लगा लीजिए। कल कौमी सलामती कमेटी इजलास हुआ, उसमें मुज़ाकरात पर जोर दिया गया। उससे पीछे कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में मुज़ाकरात पर जोर दिया गया। फिर उससे पीछे सुप्रीम कोर्ट ने मुज़ाकरात पर जोर दिया। यानी किसी के पास कोई रास्ता नहीं है, कोई वे फॉरवर्ड नहीं है। इमरान खान पहले दिन से यही बात कर रहे हैं। अब आज जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, कुछ ऐसी बातें हुई हैं जो कोई कहना चाहता है लेकिन कहते नहीं हैं। कुछ लोग बड़े मनसब पर होते हैं लेकिन क्राइसिस में खामोश रहते हैं, वो दर हकीकत बड़े लोग नहीं होते। सदर आरिफ अलवी के मुतालिक कहा जाता है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर हैं। मेरे ख्याल से ये कहना मुनासिब नहीं है। सदर आरिफ अलवी ने इस क्राइसिस टाइम के अंदर जिस तरह से उनका ओहदा है उसको सामने रखते हुए जिस तरीके से उन्होंने इन चीज़ों को किया है, वो बहुत बेहतरीन है। जो काम इनमें से कोई और नहीं कर सका, वो आज फ़ौज के सुप्रीम कमांडर सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने किया है। आज उन्होंने दो अखबारों के अंदर मज़ामीन लिखे, एक जंग अखबार के अंदर, दूसरा अंग्रेज़ी अखबार एक्सप्रेस ट्रिब्यून के अंदर उनका लुबे लुबाब किया है। उन्होंने कहा कि अना और ज़बरदस्ती या इनकिसारी और हिकमत, यानी दो तीन चीज़ें हैं। अना है यानी ज़बरदस्ती ताकत का इस्तेमाल है, फिर इनकिसारी और हिकमत ये है कि आप डाउन टू अर्थ होते हैं या आप में कितनी सेंस प्रिवेल करती है। अना और ज़बरदस्ती या इनकिसारी और हिकमत, कौन सी रविश गालिब आएगी? इसमें उन्होंने पाकिस्तान की तारीख़ के कुछ मामलात पर गुफ्तगू की है। मसलन उन्होंने कहा कि हमारी सियासी तारीख़ में बहुत तजर्बात किए गए और कलाबाजियाँ खाई गईं। सबसे गुजारिश है कि ठंडे और गहरे सांस लें। इसके अलावा सदर पाकिस्तान ने तारीख का सबक सिखाने की कोशिश की और कहा कि फातिमा जना ने सदर अयूब खान के खिलाफ इलेक्शन लड़ा तो उन्हें बतौर उम्मीदवार बदनाम किया गया, उन्हें गद्दार कहा गया, उन्हें भारतीय एजेंट करार दिया गया। अब सदर अयूब को आप सिर्फ एक सदारती उम्मीदवार के तौर पर ना देखें, बल्कि वो एक फौजी जर्नैल था। उसने पाकिस्तान के अंदर मार्शल लॉ लगाया और बहुत सारी खराबियां पाकिस्तान को सही रास्ते से हटाने और मुश्किलात में धकेलने में सदर अयूब का कलीदी किरदार था। बुनियाद डाली थी उन्होंने। फिर वो लिखते हैं कि फातिमा जिन्ना ने सदर अयूब खान के खिलाफ इलेक्शन लड़ा तो उन्हें बतौर उम्मीदवार बदनाम किया गया, रियासत मुखालिफ करार दिया गया। स्टेक होल्डर्स पर जोर देता हूं वो दोबारा सोचें। अब उनके कहने का मतलब ये है कि अब भी वक्त है, अब भी जो स्टेक होल्डर्स हैं वो इस बारे में सोचें। स्टार्ट में उन्होंने कहा कि अक्सर मैं सोचता हूं क्या सियासत में मेरी दिलचस्पी फितरी या तजर्बात की वजह से हुई। उसके बाद वो अपने ख़ानदान की बात करते हैं। तो आज सुप्रीम कमांडर ने दो टोक अल्फाज में सबको बता दिया कि अब भी वक्त है। हमने माजी में भी जो कुछ किया उसका नतीजा गलत निकला। हमने तजर्बात किए, हमने गलतियां की। अब भी जो स्टेक होल्डर्स हैं, और ये बात खुद स्टेक होल्डर्स कह रहे हैं, कल कौमी सलामती कमेटी के अंदर कौन बैठे थे? ज़ाहिर स्टेक होल्डर्स बैठे थे। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के अंदर कौन बैठे थे? स्टेक होल्डर्स बैठे थे। अदालत में कौन बैठे थे? स्टेक होल्डर्स बैठे थे। इसी तरह से तहरीक इंसाफ भी हमें कमोबेश यही बातें करती नजर आ रही है। अब इस बात पर आ जाते हैं कि कौमी सलामती कमेटी इजलास के अंदर जो बातें हुई 9 मई को लेके, वो अपनी जगह पर हैं, लेकिन जाहिर है मुज़ाकरात का रास्ता दिखाया गया। इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब से थोड़ी देर पहले बाज़ाब्ता तौर पर एलामिया जारी किया। आप जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जब कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई तो कल कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस पर भी एलामिया जारी किया। आज उन्होंने कौमी सलामती कमेटी के इजलास के एलामिये पर भी अपना रद्द अमल दिया। कौमी सलामती कमेटी के इजलास पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रद्द अमल, इसमें यह लिखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कौमी सलामती कमेटी के इजलास के बाद जारी एलामिये पर एक मखसूस सियासी बयानिए के गलबे को नहायत तशवीश की निगाह से देखती है। तहरीक इंसाफ ठोस हक़ाइक़ की बजाय तहकीक तलब मफरूज़ों को फैसला साजी की बुनियाद बनाने की कोशिशों और कौमी मफादात के लिए तबाह कुन समझती है।
ہماری نگاہ میں وطن عزیز کو درپیش سنگین داخلی بحرانوں میں برسر اقتدار طبقہ کے دستور، سماجی اخلاقیات اور اقدار سے سنگین انحراف کار فرما ہے۔ قومی ترقی اور استحکام کے امکانات محض آئین کی بالادستی اور جمہوری اقدار کے فروغ میں ہی مضمر ہیں۔ اگلی جو لائن ہے وہ بڑا پازیٹیو رول بھی پلے کر سکتی ہے اور نیگیٹو بھی۔ وہ لکھتے ہیں کہ گزشتہ 13 ماہ کے واقعات نے ثابت کیا کہ مقتدر سیاسی اور عسکری اشرافیہ کی ترجیحات لامحالہ طور پر اس کے برعکس ہیں۔ یعنی جو کچھ گزشتہ 13 ماہ میں کیا گیا، جس طرح سے چلتی معیشت کو ڈبویا گیا، جس طرح سے پاکستان کے اندر انارکی اور لا لیسنس کو ہوا دی گئی اور پاکستان کو اس دہانے پر لا کھڑا کیا گیا، اس میں مقتدر سیاسی اور عسکری اشرافیہ انوالو ہے۔ وہ نظر بھی آتا ہے کہ کس قدر سیاسی مداخلت کرتے ہوئے ملک کو اس تباہی کے دہانے پر لا کھڑا کیا گیا۔ حالانکہ عسکری قیادت کا یہ کام نہیں تھا کہ وہ ان سیاسی معاملات میں انٹروین کرتی، مگر انہوں نے کیا اور اب تک کیا جا رہا ہے۔ اس وقت جو کریک ڈاؤن ہو رہا ہے، اب اندازہ کریں کہ کل رات فواد چودھری عدالت سے نکلے اور خبریں پھیلائی گئیں کہ وہ پی ٹی آئی چھوڑ رہے ہیں۔ جس طرح سے پولیس رات بھر ان کے گھر میں باوجود اس کے کہ عدالت نے انہیں ضمانت پر رہا کرنے کا حکم دیا تھا، پوری رات ان کے گاؤں کے گھروں اور دیگر جگہوں پر تلاش کرتی رہی۔ گھروں میں چار دیواری کا تقدس پامال کیا جا رہا ہے، توڑ پھوڑ کی گئی۔ پھر کل فواد چودھری کو جیسے بھاگ کر دوبارہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جانا پڑا۔ اب اندازہ کریں کہ یہ ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا حال ہے، جو پچھلے ایک ہفتے سے مظالم کے نئے ریکارڈ قائم کر رہی ہیں۔ نیب کی ٹیم آج زمان پارک کے اندر آئی تاکہ وہ بشرا بی بی کو نوٹس دے سکے۔ بشرا بی بی کو بھی کل نیب راولپنڈی نے 18 مئی کو اس کیس میں طلب کر لیا ہے۔ بشرا بی بی کے علاوہ شیخ رشید احمد کو بطور گواہ 24 مئی کو ریکارڈ سمیت نیب میں پیش ہونے کا نوٹس جاری کیا گیا ہے۔ یعنی ہونا تو یہ چاہیے کہ اگر آپ نے اسی طرح کام کرنا ہے تو پوری کابینہ کو ایک ساتھ نوٹس دیتے۔ یہ روزانہ کی بنیاد پر کبھی کسی کو بلانا، کبھی کسی دوسرے کو بلانا، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ دوسری جانب اسلام آباد ہائی کورٹ نے ملائکہ بخاری اور علی محمد خان کو رہا کرنے کا حکم دیا۔ ایم پی او کے تحت جو گرفتاریاں ہیں انہیں کالعدم قرار دیا۔ شیریں مزاری جن کو کل ضمانت پر رہا کیا گیا، اس کے بعد ہماری ایجنسیز نے کورٹ کی بات نہ مانتے ہوئے انہیں دوبارہ گرفتار کیا، انہیں بھی آج دوبارہ رہا کر دیا گیا ہے۔ اس وقت 100 سے زائد کارکنان کو رہا کیا جا چکا ہے۔ لوئر کورٹ کے ججز کہہ رہے ہیں کہ خدارا پاکستان کو چلنے دو، لوگ ضمانتیں لے کر عدالتوں سے نکلتے ہیں اور آپ پھر لوگوں کو پکڑ لیتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ڈرانا اور خوفزدہ کرنا چاہتے ہیں، بتانا چاہتے ہیں کہ آپ ابو دی لا ہیں، آپ طاقتور ہیں۔ آپ اس طرح کر کے صرف نفرت کو ہوا دے رہے ہیں۔ عوام کی آنکھوں کا آپریشن ہو چکا ہے، عوام کو اچھے سے نظر آ رہا ہے کہ کون کیا کر رہا ہے۔ اسی لیے اس طرح مسئلہ حل نہیں ہونا، آپ کو کوئی نہ کوئی راستہ نکالنا پڑے گا، اور راستہ وہی ہے جو خود فوج کے سپریم کمانڈر نے بتایا ہے کہ تھوڑا خود کو ٹھنڈا کریں، انا، ضد اور انتقام سے باہر نکلیں اور ملک کا سوچیں کہ ملک کا مفاد کس میں ہے۔ جب آپ اس طرح سوچنا شروع کریں گے تو پھر پاکستان کے مفاد میں آپ فیصلے کر پائیں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔